मैं पास्टर माइकल योराशा हूं और मैं आपको दावत देता हूं कि आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली अपडेट मिलती रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। चलें कलाम की तरफ बढ़ते हैं। कितनों का ईमान है कि खुदा वादों का सच्चा खुदा है? बेशक वो वादों का सच्चा खुदा है, और अगर वो ऐसा नहीं है तो फिर आपकी नजात ही खतरे में है। मेरा नक्शा दिखाएं अगर आप दिखा सकते हैं। ये पैदाइश का एक नक्शा है। पैदाइश 15 बाप और उसकी 18 आयत में खुदावन ने इब्राहिम से एक वादा किया। फिर 17वीं बाप की 19वीं आयत में वो दोबारा इस वादे को दोहराता है और इब्राहिम के बेटे इसहाक के साथ अहद को दोबारा कायम करता है, जो उस वक्त तक पैदा भी नहीं हुआ था। लिहाजा ये खास अहद इसके पहले बेटे इस्माइल के साथ नहीं था। क्या आपने ये बात समझ ली? इसमें बहुत बड़ा फर्क है। ये अहद इसके बेटे इसहाक के साथ था। इस्माइल को भी एक वादा दिया गया था और वो आज तक पूरा हो रहा। लेकिन जो वादे की जमीन है वो इब्राहिम, इसहाक, याकूब और उनकी नस्लों के लिए है। ये वो वादा है। आप इसे नक्शे पर पढ़ सकते हैं। पैदाइश 15 बाप 18 आयत में ये लिखा है, उसी दिन खुदावन ने इब्राहिम के साथ एक अहद किया और कहा, मैं तुम्हारी नस्ल को जमीन दूंगा। और वो हदूद बताता है। ये मिस्र के दरिया से लेकर बड़े दरिया यानी दरिया फरात तक है। आप इस नक्शे पर देख सकते हैं कि ये वो वादे की जमीन है जो खुदा ने इस्राएल को दी थी। क्या हमारा खुदा वादे पूरे करने वाला खुदा है? सुने, वो एक दिन ये जमीन जरूर हासिल करेंगे, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये जमीन मिस्र, सऊदी अरब, इराक, शाम, लेबनान के कुछ हिस्से में शामिल होती। और आजकल यहूदी जिसे छोटे सुर्ख इलाके में रह रहे हैं, वो आप इस नक्शे पर देख कुछ मुखालफत के बारे में बात कर। आप देख सकते हैं कि ये जमीन का एक छोटा सा टुकड़ा है, लेकिन फिर भी इन्हें कब्जा करने वाला कहा जाता है। आए इब्राहिम के वक्त से 4000 साल आगे बढ़ते हैं। 20वीं सदी में 1964 में फलस्तीनियों को एक कौम करार दिया गया। इनका वाहिद मकसद ये था कि यहूदियों को खत्म किया जाए। लेकिन सुने कलीसिया, फलस्तीनियों का कोई कदीम तारीख नहीं है। इनका कोई कदीम फन, कोई कदीम मौसीकी, कोई कदीम सकाफत नहीं है, जैसे कि यूनानियों, फारसियों, अतालियों, यहूदियों, अफ्रीकी मुमालिक या एशियाई मुमालिक की एक शानदार कदीम तारीख है। फलस्तीनियों के पास ऐसा कुछ भी नहीं है। इनकी तश्कील 60 की दहाई में हुई। फलस्तीनियों का नाम इस्राएल के कदीम दुश्मन फलस्तीनी से आया है। कितने लोग दाऊद और जूलियत की कहानी याद करते हैं? जूलियत एक फलस्तीनी था। फलस्तीनी गजा में रहते थे। वो साहिली लोग थे जो उस जमीन में रहते थे जिसे अब गजा कहा जाता है। लेकिन फलस्तीन 604 कबल मसीह में बाबल के बादशाह नबूकदनेस्सर के हाथों खत्म कर दिए गए थे। यानी फलस्तीन 2600 साल पहले खत्म हो चुके थे। यहूदिया के इलाके का नाम रूमी बादशाह हैदरियन ने 135 ईस्वी में बदलकर फलस्तीन रख दिया था। उसने ये काम इसलिए किया कि जमीन से यहूदियों के ताल्लुक को मिटाया जा सके। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, शैतान झूठा था। आमीन। खुदा का ये वादा है। हैदरियन यहूदी कौम से नफरत करता था और फलस्तीन नाम रखना ऐसे था जैसे इनकी आंख में उंगली डाल। लिहाजा 135 ईस्वी से 1948 तक इस इलाके को फलस्तीन कहा जा रहा है। हालांकि ना वहां फलस्तीनी थे और ना फलस्तीनी कौम। 1967 में फलस्तीनियों और यहूदियों के दरमियान मुसलसल तनाज़े के बायस बहुत सी तब्दीलियां हुई। आप में से कुछ लोग याद करेंगे कि बिल क्लिंटन, यित्ज़हाक राबिन और यासिर अरफात ने 1993 में ओस्लो माहदे पर दस्तखत किए थे। ये मादा कितनी देर चला? सिर्फ एक लम्हे के लिए, एक कप जितना टाइम। लेकिन कोई अमन कायम ना हो सका। फिर 2005 में उस वक्त के सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने जमीन के बदले अमन माहदा किया। ये बहुत बड़ी गलती थी दोस्तों। जैसे ही इस माहदे पर दस्तखत किए गए,
جس کے تحت اسرائیل نے غزہ کی پٹی کو امن کے لیے چھوڑ دیا۔ ایک طوفان کترینا ہمارے گلف کوسٹ سے ٹکرایا، اس کی وجہ سے ہمیں اربوں ڈالر کا نقصان اٹھانا پڑا، اور یہ تقریباً 125 ارب کا نقصان ہوا، اور ہم نے تقریباً 2000 جانیں گنوائیں۔ میں یہاں یہ کہنے آیا ہوں کہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ کوئی بھی سیاستدان ہی کیوں نہ ہو، آپ خدا کی زمین کسی کو نہیں دے سکتے۔ اور یہ غزہ کی پٹی کے بارے میں ہے۔ 2005 سے جب غزہ فلسطینیوں کے حوالے کیا گیا تو انہیں کئی ارب ڈالر دنیا بھر کے ممالک باشمول امریکہ سے انسانی امداد کے طور پر ملے ہیں، اور میں نے اس پہ تحقیق کی ہے، اور یہ کئی ارب ڈالر بنتے ہیں۔ غزہ کی پٹی کو انسانی امداد کے نام پر اربوں بلکہ سینکڑوں ارب ڈالر دیے گئے تاکہ وہاں اسپتال، اسکول، ہوائی اڈے، سڑکیں، ہوٹل اور بندرگاہیں اور دیگر سہولتیں تعمیر کی جائیں۔ یہ ایک خوبصورت زمین کا ٹکڑا ہے جو بحیرہ روم کے کنارے واقع ہے، لیکن تقریباً 20 سالوں میں اس زمین کو عسکری سرنگیں بنانے کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ انہوں نے ہسپتالوں اور پرائمری اسکولوں کو اسلحہ کے ذخائر میں تبدیل کر دیا، اور راکٹ خریدے، جنگی تربیت حاصل کی، اور اپنی فوج کو صرف ایک مقصد کے لیے تیار کیا: اسرائیل کو ختم کرنا۔ یہ ان کے چارٹر کا حصہ ہے، اسرائیل کے خاتمے کا منصوبہ۔ میں نے ان کا چارٹر آپ کو گزشتہ پیغامات میں پڑھ کر سنایا ہے۔ یہ امن کے بدلے زمین نہیں چاہتے، یہ یہودیوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ایک روحانی جنگ ہے۔ کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ ایک روحانی جنگ ہے جو ہزاروں سال پہلے شروع ہوئی تھی۔ یہ موجودہ دور میں اس کا ایک مناظرہ ہے جسے ہم 21ویں صدی میں دیکھ رہے ہیں۔ سنیں، ان اسکالر خبروں کی رپورٹوں سے دھوکہ نہ کھائیں۔ یسایہ 14 میں ہم آسمانی جنگ دیکھتے ہیں جب لوسیفر کو آسمان سے نکال دیا گیا تھا۔ یسوع نے بھی کہا کہ میں نے اسے بجلی کی طرح گرتے دیکھا۔ دانیل کی کتاب میں ہم فارس کے شہزادے یا ایران کے شہزادے کے بارے میں پڑھتے ہیں جو آج کا ایران ہے۔ ایران میں وہ کون ہے جو یہودیوں کے خاتمے کا عزم رکھتا ہے؟ آئیے یاد کریں۔ آپ کے بائبل میں حمان تھا جو یہودیوں کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ یہ ایک قدیم تنازع ہے جو جاری ہے۔ تو سنیں، حماس، حزب اللہ یا حوثیوں کے پیچھے ایران ہے، ایران کے پیچھے فارس کا شہزادہ ہے، اور فارس کے شہزادے کے پیچھے شیطان ہے۔ ہم یہاں حکمرانیوں اور روحانی بدی کی بات کر رہے ہیں جو بلند مقامات پر ہے، لیکن اسرائیل کے پیچھے ایک اور شہزادہ ہے، اور اس کا نام میکائیل فرشتہ ہے، اور میکائیل فرشتے کے پیچھے الفا اور اومیگا، آغاز اور انجام ہے۔ اس کا نام یسوع مسیح ہے، ہمارا خداوند اور نجات دہندہ۔ آئے خدا کے لیے اس کے نام کو حمد اور جلال، سب مل کے خداوند کے جلال کے لیے بھرپور تالیاں بجائیں۔ تو آئے دوبارہ غزہ کی پٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے پیدائش 15 میں دیکھا ہے، غزہ کی پٹی جو آج کے دور میں جانی جاتی ہے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کی میراث ہے۔ یہ اسرائیل کی ملکیت ہے، یہ خدا کا عہد شدہ علاقہ ہے۔ دوبارہ سنیں، میں نے نہیں سمجھا کہ ہماری امریکی حکومت کا غزہ کی پٹی کو اپنے قبضے میں لینے کا کوئی ارادہ ہے، لیکن اگر ایسا ہے تو میں ایک مشورہ دینا چاہوں گا، اسے چھوڑ دیں۔ خدا کی زمین سے چھیڑ چھاڑ نہ کریں۔ خدا کے کلام سے ایک بہت سخت وارننگ سنیں۔ اگر آپ اسرائیل کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، کیونکہ اگر آپ اسرائیل کو برکت دیں گے تو خدا آپ کو برکت دے گا، لیکن اگر آپ انہیں لعنت دیں گے تو خدا آپ کو لعنت دے گا۔ لیکن زمین انہیں ہی چھوڑ دیں۔ یوئیل کے 3 باب میں دیکھیں، پہلی آیت، ان دنوں اور اس وقت، یہ پرانے عہد نامے کی اصلاح ہے جو آخری دنوں کے لیے ہے، جب میں یہودا اور یروشلم کی تقدیر کو بحال کروں گا۔ دیکھیں، یہ ہماری زندگی میں ہو رہا ہے۔ اسرائیل مشرق وسطی کے سب سے زیادہ ترقی یافتہ ممالک میں سے ایک ہے۔ ان کی معیشت ترقی کر رہی ہے، یہ خدا کا کام ہے۔ ہم اس دن میں جی رہے ہیں۔ تو خدا کے لوگوں، دوسری آیت، میں تمام قوموں کو جمع کروں گا اور انہیں یوسفت کی وادی میں لے کے آؤں گا، اور میں وہاں پر ان کا مقدمہ چلاؤں گا۔ آپ میری میراث ہیں، میرے لوگوں کے ساتھ کیے گئے کام کے لیے، کیونکہ انہوں نے میری قوم کو قوموں میں منتشر کیا۔ میں ان پر مقدمہ چلاؤں گا کیونکہ انہوں نے میری زمین کو
तकसीम किया। तो सुने, कोई दो रियासती हल जैसी चीज मौजूद नहीं है। ये खुदा की जमीन है और वो अपनी जमीन के बारे में फैसला करेगा। हाय, मैं पास्टर माइकल योरेशा हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आज आपने इस छोटे से पैगाम से बहुत बरकत पाई है और मैं चाहता हूँ कि मसीह का ये पैगाम पूरी दुनिया में फैलाने के लिए आप हमारी मदद करें। इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। और आखिर में गुजारिश करूंगा कि ये कलाम आप अपने दोस्तों और खानदान के साथ बांटना ना भूलें। यीशु जल्द आ रहा है। आमीन।